पाकिस्तान समेत दुनिया को माहौलियाती तब्दीली के चैलेंज का सामना है। माहौलियाती तब्दीली के बायस पाकिस्तान के ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। भारत का सिंतास मुआहदे को मुअत्तल करने का फैसला काबिल मजम्मत है। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान के पानी का निस्फ हिस्सा ग्लेशियर्स पर मुश्तमिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दुशंबे में ग्लेशियर्स पर आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। शहबाज शरीफ ने कॉन्फ्रेंस के शुरका के साथ ग्रुप फोटो बनाया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और ताजिक सदर इमाम अली रहमान की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। तेल और गैस के शोबों में ताउन बढ़ाने और इंसदाद दहशतगर्दी के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तफाक। दोनों रहनुमाओं का दिफा और सिक्योरिटी के शोबों में बढ़ते ताउन पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है, अपनी इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। आलमी बरादरी भारत के गैर ज़िम्मेदाराना रवैये पर जवाब तलबी करे। सलामती कौंसिल के करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर हल करना होगा। CPEC को वस्ता एशिया तक तोसी देना चाहते हैं। पाकिस्तान के भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की एक तरफा मनसूखी की मजम्मत। वज़ीर ख़ारजा का सिंतास मुआहदे की मनसूखी पर आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा। हांगकांग में कन्वेंशन से खिताब करते हुए इसहाक डार ने कहा, कश्मीरियों को इस्तिस्वाब राय मिलने तक मसला कश्मीर तनाज़ा बना रहेगा। आलमी तनाज़ात खित्ते और आलमी अमन इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। अमन के लिए सलामती कौंसिल के करारदादों और आलमी क़वानीन पर अमल ज़रूरी है। मौजूदा हालात में सिफारतकारी सालसी मुज़ाकरात और आलमी ताउन नागज़ीर है। इसहाक डार ने बैनुल-अक़वामी तंजीम बराए सालसी के क़याम से मुताल्लिक़ कन्वेंशन पर दस्तखत कर दिए। कौमी हीरो अरशद नदीम एक और टाइटल जीतने के लिए पुरअज़्म। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जावलिन थ्रो के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। अरशद नदीम ने पहली ही बारी में 86.34 मीटर के थ्रो करके फाइनल में जगह बनाई। भारतीय खिलाड़ी यशवीर सिंह ने पहली बारी में 76.67 मीटर की थ्रो की। अरशद नदीम के बाद कौमी एथलीट यासिर सुल्तान ने भी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जावलिन थ्रो का फाइनल कल होगा। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां। भारतीय प्रॉक्सी फितनतुल खारिज के 12 दहशतगर्द हलाक, लेफ्टिनेंट समेत 4 जवान शहीद। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके शवाल में खारिज का सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हमला नाकाम। 6 खारिज जहन्नुम वासिल। शदीद फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल समेत 4 जवान शहीद। दीगर शोहदा में नायब सूबेदार काशिफ रजा, लॉन्स नाइक, फयाकत अली, सिपाही हमीद शामिल। चित्राल में दूसरी कार्रवाई में एक भारतीय स्पॉन्सर्ड खारजी मारा गया। बलोचिस्तान में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में फितनतुल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शुमाली वज़ीरिस्तान और चित्राल में फितनतुल खारिज के दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। भारत जान ले, पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम। कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं, हम कभी भी कश्मीर को नहीं भूल सकते। पाकिस्तान भारत की इजारादारी कभी कबूल नहीं करेगा। पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है और 24 करोड़ पाकिस्तानियों के बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। भारत ने कई दहाइयों से मसला कश्मीर दबाने की कोशिश की, मगर वो नाकाम हो चुका। अब ये मुमकिन नहीं रहा। मार का हक में अल्लाह ताला ने हमारी मदद की। जब कौम आहनी दीवार बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत इसे गिरा नहीं सकती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स और सीनियर असातिज़ा कराम से बातचीत। कहा, बलोचिस्तान में दहशतगर्द फितनतुल हिंदुस्तान, इनका बलोच से कोई ताल्लुक नहीं। जो कोई भी रियासत को कमजोर बनाने का बयानिया बनाने की कोशिश करे, उसकी नफी करे। मार का हक इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान में तमाम इदारे अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करें। अक़वाम मुत्तहिदा दुनिया में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार के मुतरफ अमन मिशन दस्ते में शामिल 2 पाकिस्तानियों समेत 57 एहलकारों को खराज अक़ीदत। पाकिस्तान अमन दस्ते के 2 शोहदा को भी अज शहादत जिगहैमर
شول میڈل سے نوازا گیا۔ سپاہی محمد طارق اور حوالدار احسن اللہ خان مشن میں خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ پاک فوج کے دونوں جوان 2024 میں شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ دونوں شہدا کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے اعزازات سے نوازا۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار اور کرنل عمر شفیق نے میڈلز وصول کیے۔ بھارتی جارحیت کا مؤثر جواب دینے پر بحیثیت قوم فخر ہے۔ ہماری اولین ترجیح امن ہے جو معیشت کی ترقی کی راہ ہموار کرے گا۔ پاک بھارت جنگ بندی کے حوالے سے امریکی قیادت نے کلیدی کردار ادا کیا۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا امریکی پالیسی سازوں، سفارتکاروں اور بزنس کمیونٹی سے خطاب۔ امریکی سرمایہ کاروں کو پاکستان میں موجود معاشی مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی دعوت۔ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ غزہ میں اسرائیل فوج کی صبح سے جاری بمباری میں 70 فلسطینی شہید۔ وسطی غزہ پر بڑے اسرائیلی حملوں میں بورش پناہ گزین کیمپ میں 23 فلسطینی شہید۔ غزہ سٹی میں اسرائیلی حملے میں 9 فلسطینی پولیس اہلکار شہید ہوئے۔ شہدا کی مجموعی تعداد 54,249 ہو گئی۔ 1,23,492 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ جنوبی غزہ میں امداد کی تقسیم کے مقامات پر افراتفری کا سلسلہ جاری۔ اسرائیلی فوجوں کے بھوکے لوگوں پر فائرنگ، 3 دنوں میں 10 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیلی وزیراعظم کا غزہ میں جنگ بندی کے لیے نئی امریکی تجویز قبول کرنے کا اعلان۔ نتنیاہو نے اسرائیلی مقیموں کے اہل خانہ کو جنگ بندی کی تصدیق کر دی۔ اسرائیل نے حماس کے اہم مطالبے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ، جنگ بندی تجویز میں ہمارے کسی مطالبے کا اسرائیل نے جواب نہیں دیا۔ ہمارا سب سے اہم مطالبہ جنگ اور قحط کو روکنا ہے۔ تحفظات کے باوجود قیادت جنگ بندی کی امریکی تجویز پر غور کر رہی ہے۔ حماس عہدیدار کا موقف۔ امریکی مندوب اسٹیو وٹکاف نے غزہ میں 60 روزہ جنگ بندی کی نئی تجویز پیش کی۔ غزہ جنگ بندی تجویز میں 10 اسرائیلی قیدیوں کی رہائی شامل ہے۔ غزہ سیز فائر کے لیے امریکہ کی نئی تجویز پر اسرائیل نے دستخط کر دیے۔ جنگ بندی پر مزید بات چیت جاری ہے۔ حماس کی جانب سے ابھی تجویز پر جواب موصول نہیں ہوا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر امید ہے کہ روس یوکرین اگلے ہفتے امن مذاکرات کے لیے ملاقات کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ کی پریس بریفنگ۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بادل برسنے کی پیشگوئی، چند ایک مقامات پر یالہ باری کا بھی امکان۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کی توقع۔ لاہور میں ہوائیں چلنے کی باعث گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ سندھ کے مختلف علاقوں میں موسم شدید گرم رہے گا۔ چشتیہ میں واٹر سپلائی کنیکشن لگانے پر تنازع، باپ بیٹے سمیت 3 افراد قتل۔ پولیس کے مطابق واقعہ مبینہ طور پر واٹر سپلائی کنیکشن لگانے پر پیش آیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت جانور گاہکوں کا منتظر۔ عید الاضحیٰ کی آمد مویشی منڈیوں میں گہما گہمی، بکرے، چھترے، دمبے اور بیل لوگوں کی توجہ کا مرکز۔ بھاؤ تاؤ جاری، شہریوں کا قیمتیں زیادہ ہونے کا شکوہ۔ بھاری بھرکم اونٹ بھی منڈی میں پہنچ گئے۔ امریکی جج نے ہارورڈ یونیورسٹی میں غیر ملکی طلباء پر پابندی لگانے کی ٹرمپ انتظامیہ کی کوشش روک دی۔ وفاقی عدالت کے مطابق فیصلے کے خلاف عارضی حکم جاری کریں گے۔ گزشتہ ہفتے جو عارضی حکم امتناع جاری کیا تھا وہ برقرار رہنا چاہیے۔ یونیورسٹی مقدمے کی کارروائی کے دوران بھی طلباء کا داخلہ جاری رکھ سکتی ہے۔ ترجمان ہارورڈ یونیورسٹی کا کہنا ہے، بین الاقوامی طلباء اور اسکالرز ہماری تعلیمی روایت کا کلیدی حصہ ہیں۔ طلباء کے حقوق کے تحفظ کے لیے اقدامات جاری رکھیں گے۔ تجارتی عدالت نے انتہائی ضروری ٹیرف پر امریکہ کے خلاف ناقابل یقین حد تک فیصلہ سنایا۔ فیصلہ غلط اور سیاسی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، کہا امید ہے امریکی سپریم کورٹ تجارتی عدالت کے فیصلے کو ریورس کر دے گی۔ امریکہ کو معاشی نقصان پہنچانے والوں کے خلاف امریکی صدر کو اقدامات کی اجازت دی جانی چاہیے۔